अस्सलाम वालेकुम जी प्यारे दोस्तों, प्यारे भाइयों और बहनों और अजीज़ों, आज हम आपको एक छोटा सा मुख्तसर सा बहुत ही अहम किस्सा सुनाने लगे हैं जो कुरान करीम का है कि जब अल्लाह ताला ने चंद बातों में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को, अपने प्यारे बंदे को आज़माया, इम्तिहान लिया, उनमें से एक इम्तिहान जो हम आपको बताने लगे हैं, जो कि दुनिया का कोई भी शख्स वो इम्तिहान पास नहीं कर सकता, जो अल्लाह के प्यारे बंदे खलीलुल्लाह ने, अल्लाह के दोस्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने वो इम्तिहान पास किया, सच कर दिखाया। जी, इसके लिए हम बताते हैं सूरह अल-बकरा, सूरह अल-बकरा 2 नंबर है, कुरान की 2 नंबर सूरह है, आयत नंबर है 124, आयत है 124। जी, अल्लाह क्या कहता है? वाह इज़ अब्तला, वाह और इज़ जब, अब्तला आज़माया, आज़माइश की, इम्तिहान लिया, वाह इज़ इब्तला जब अल्लाह ने आज़माया, आज़माइश की, इम्तिहान लिया, किसका? इब्राहीम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का। अल्लाह कहता है कि जब हमने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का इम्तिहान लिया, उसको आज़माया, उसका इम्तिहान लिया, किसने? रब्बहू, उसके रब ने। किसने? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के रब ने जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आज़माया, बेकालिमातिन, चंद बातों में, कुछ बातों में अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आज़माया, उनकी आज़माइश की। फ़अतम्महुन्ना, तो तमाम कर दिया उन्होंने, पूरा कर दिया उन्होंने। किसको पूरा किया? जिन बातों में अल्लाह ने आज़माया हज़रत इब्राहीम को, उन सब बातों को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पूरा किया, आज़माइश में पूरे उतरे। फिर अल्लाह ने क्या कहा? काला कहा, किसने? अल्लाह ने, इन्नी, बेशक मैं, जाइलू का बनाने वाला हूँ तुझे। किसे? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को। लिन्नास, इंसानों का, इमामन, अल्लाह ने कहा कि मैं पूरी इंसानियत का, पूरे इंसानों का तुझे इमाम बनाने वाला हूँ। जी प्यारे भाइयों, मैं आधी आयत सुनाने लगा हूँ इसलिए कि मेरी वीडियो लंबी ना हो जाए। जब अल्लाह ताला ने अपने प्यारे बंदे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को चंद बातों में आज़माया, उनकी आज़माइश की, उनका इम्तिहान लिया, तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सब बातों को, सब इम्तिहानों को पास किया, वो पूरे उतरे, वो कर गुज़रे। तो अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कहा कि मैं तुझे बनाने वाला हूँ इंसानों का, पूरी उम्मत का इमाम, पूरी उम्मत का इमाम। इमाम का मतलब है रहबर, लीड करने वाला, रहनुमा, रहनुमाई करने वाला। जी, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पूरी दुनिया के इमाम थे, रहबर थे। अल्लाह ताला ने सिर्फ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को पूरी दुनिया का इमाम बनाया। पूरी दुनिया के जितने भी बाद में अंबिया आए हैं, सबको कहा कि इमाम पकड़ो, किसको? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को। हत्ता कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी यही हुक्म हुआ कि इमाम पकड़ो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को, पैरवी करो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की, पीछे चलो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के। जी, फिर सूरह अल-साफ़ात, ये सूरह अल-साफ़ात 37 नंबर है, 37 कुरान की, आयत है 102, 102। अल्लाह क्या कहता है? फलम्मा, फिर जब बालागा,
पहुंचा माँ आहू, उसके साथ कौन पहुंचा? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बेटा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ पहुंचा अल-साया। जब वो दौड़ने लग गया, जब उसकी उम्र दौड़ने की हो गई, तो जब वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ दौड़ने लग गया, इस उम्र में पहुंच गया कि जब वो दौड़ने लग गया, काला, कहा, किसने कहा? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा। किससे कहा? या बुनिया, ए मेरे बेटे, या बुनिया, ए मेरे बेटे, इन्नी, बेशक मैंने, आ रहा देखा, फी में, अलमना में, ख्वाब में। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बेटे की उम्र इतनी हो गई कि वो दौड़ने कूदने लग गए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ, तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि ए मेरे बेटे, मैंने नींद में देखा है, मैंने देखा है नींद में। क्या देखा है? इन्नी, बेशक मैं, अन्नी कि बेशक मैं, अज़बाह का कि तुझे मैं ज़िबा कर रहा हूँ। ए बेटे, मैंने क्या देखा नींद में, सोते टाइम में, कि मैं तुम्हें, ये ख्वाब में देख रहे हैं हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, कि मैं तुम्हें ख्वाब में ज़िबा कर रहा हूँ। फिर क्या कहा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने? फंजुर, तू देख, अब तू सोच। अपना हुक्म सादर नहीं किया, फिर भी अपने बेटे से उसकी राय पूछी कि बेटे अब तू सोच, अब तू देख, माज़ा, कि क्या है, तरा, कि तू कैसे देखता है, तेरी क्या राय है। समझ रहे हैं ना आप कि अपने बेटे पे अपना हुक्म सादर नहीं किया, फिर भी उसकी ख्वाहिश पूछी। क्या है मेरे बेटे, अब तू बता, तेरी ख्वाहिश क्या है, तू क्या देखता है? काला, कहा, किसने कहा? बेटे ने। या आबाते, ए अब्बा जान, ए मेरे अब्बा, अफ़अल, आप वो फेल, आप वो अमल कर गुजरे, माँ जो, तुमारो, जो आपको हुक्म हुआ है। किसका हुक्म? अल्लाह का, कि जो कुछ आपने ख्वाब में देखा है आप वो कर गुजरे। आपने देखा है कि आप मुझे ज़िबा कर रहे हैं, तो आप वो हुक्म पूरा कीजिए। सताजदूनी, तो आप मुझे पाएंगे इंशाअल्लाह, अगर मेरे अल्लाह ने चाहा, मिनल साबिरीना, सब्र गुज़ार लोगों में से। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे ने कहा, ए अब्बा जान, जो आपको हुक्म हुआ है आप वो कर गुजरे, आप मुझे इंशाअल्लाह सब्र करने वालों में पाएंगे। अब मैं यहाँ पे बेटे का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान में ये नहीं बताया कि ये बेटा हज़रत इस्माइल था या हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम थे, इसहाक़ अलैहिस्सलाम थे, सॉरी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के 2 बेटे थे। कुरान में ये नहीं बताया गया कि ये बेटा कौन सा था। तौरात में बताया गया है कि वो हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम थे। कुरान में ये नहीं बताया गया कि वो कौन सा बेटा था और वो कौन सी जगह थी, ना जगह बताई गई ना बेटा बताया गया। इसलिए कि मैं वो कहता हूँ जो अल्लाह की किताबों में हुक्म है, मैं अपने पास से कुछ भी आपको बताना नहीं चाहता। उसी के आगे वाली आयत, फलम्मा, फिर जब, अस्लमा,
سر خم تسلیم کر دیا، جھک گئے، فرما بردار ہو گئے۔ کون؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ وَطَلَّهُ، تو گرا دیا، لٹا دیا، کس کو؟ اپنے بیٹے کو۔ کس نے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے۔ لِلْجَبِّينَ، ماتھے کے بل۔ جی پیارے بھائیو، جو قرآن کہتا ہے ایک ایک لفظ میں آپ کو وہی بتا رہا ہوں۔ اللہ کہتا ہے پھر جب فرما بردار ہو گئے، سر خم تسلیم کر دیا دونوں نے، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو ماتھے کے بل لٹا دیا۔ جی، اب اسی کی آگے والی آیت اللہ کیا کہتا ہے پھر؟ اور نادینہو، ہم نے اسے پکارا۔ کس کو پکارا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پکارا، آواز دی، ان کے یا ابراہیم، اے ابراہیم۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو ماتھے کے بل لٹا دیا تو اللہ تعالیٰ نے آواز دی، پکارا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کہ اے ابراہیم۔ قد بالتحقیق ہو چکا، صدقتا سچ کر دکھایا تو نے۔ اللہ کہتا ہے کہ اے ابراہیم تو نے سچ کر دکھایا۔ کس چیز کو؟ الرویا، خواب کو۔ اللہ کہتا ہے کہ میں نے تو تمہیں خواب دکھائی کہ تم خواب میں اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے ہو۔ تو اے میرے پیارے بندے، اے خلیل اللہ، تم نے اپنے خواب کو بھی سچ کر دکھایا۔ تم نے اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے لٹا دیا۔ انا، بے شک ہم، کذالک، اسی طرح، نجزی، ہم جزا دیتے ہیں، ہم بدلہ دیتے ہیں، المحسنین، نیکوکار لوگوں کو۔ اللہ کہتا ہے کہ اے ابراہیم تو نے سچ کر دکھایا اس خواب کو، اس خواب کو سچ کر دکھایا، اور بے شک ہم، اللہ کہتا ہے ہم اسی طرح بدلہ دیتے ہیں، جزا دیتے ہیں، بدلہ دیتے ہیں نیکوکار لوگوں کو جو انہوں نے کام کیے ہوں، اس کی جزا دیتے ہیں ہم۔ پھر اللہ کیا کہتا ہے؟ انا، بے شک، ہاذا، یہ، لا ہوا، البتہ، وہ کیا؟ جو خواب تھا، جو اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خواب دکھایا تھا کہ خواب میں وہ اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں۔ اللہ کیا کہتا ہے؟ انا، بے شک، ہاذا، یہ، لا ہوا، البتہ، وہ، البلاؤ، آزمائش تھی، امتحان تھا، المبین، واضح اور کھلا امتحان۔ اللہ کہتا ہے کہ جو کچھ ہم نے ابراہیم کو خواب میں دکھایا وہ بہت واضح اور صریح امتحان تھا ابراہیم کے لیے اور اس کے بیٹے کے لیے۔ وہ امتحان تھا، صریح آزمائش تھی جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پوری کر دی۔ تو پیارے بھائیوں، کون سا انسان ہے جو اپنے اکلوتے بیٹے کو ذبح کرے؟ ایک خواب دیکھا، اس خواب کے پیچھے ذبح کیا۔ پھر اللہ کیا کہتا ہے؟ اور فدیناہ، ہم نے فدیہ دیا اسے۔ فدیہ بولتے ہیں کسی کی جان چھڑانے کو کچھ معاوضہ دیا جائے، معاوضے کے لیے معاوضہ دے کر جان چھڑائی جائے۔ اللہ کہتا ہے کہ وَفَدَيْنَهُ، ہم نے فدیہ دے کر اسے بِذَبِیحٍ،
ذبیحہ ذبح کرنے کے لیے قربانی دی، عظیمن بہت بڑی قربانی۔ اللہ کہتا ہے کہ ہم نے اس کے بیٹے کو چھڑانے کے لیے، اس کی جان چھڑانے کے لیے فدیہ دیا، ہرجانہ دیا۔ کس چیز کا؟ ایک بڑی قربانی کا۔ پیارے بھائیوں، یہاں پر بکرے کا حکم نہیں ہے۔ جو لوگ آپ کو بکرا سناتے ہیں نا کہ بکرے کی قربانی کا حکم آیا، ایک مینڈا بھیجا، اللہ تعالیٰ نے ایک بکرا بھیجا تو وہ قربان کیا گیا۔ بکرا ہے قرآن تورات میں بکرا آیا ہے کہ ایک بڑا بھیجا، ایک بکرا بھیجا، ایک دمبا بھیجا، لیکن قرآن میں بذبیح عظیم کہ ایک بڑی قربانی۔ اللہ کہتا ہے ہم نے ایک بڑی قربانی دے کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے کی جان چھڑوائی۔ جو قرآن کہتا ہے میں اسی پہ آتا ہوں۔ یہاں پہ بذبیح عظیم، یہاں پہ نہ گائے کا ذکر ہے، نہ اونٹ کا ذکر ہے، نہ بکرے کا ذکر ہے، نہ کسی دمبے کا ذکر ہے، بس ذبیح عظیم ہے۔ اب یہ اللہ بہتر جانتا ہے۔ تورات میں بکرا ہے، دمبا ہے۔ پھر اللہ کیا کہتا ہے؟ اور ترکنا، ہم نے چھوڑ دیا، نہ ہم نے، ترکنا ہم نے چھوڑ دیا، علیہ اسے، کسے؟ اس قصے کو، اس خواب کو، اس قصے کو کس کے لیے چھوڑا؟ فی الآخرین، آخر تک، قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے، کہ ہم نے ایک نشانی بنا دیا قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے کہ میرا ایک بندہ جسے میں نے پوری امت کا امام بنایا، جسے میں نے خلیل اللہ کا لقب دیا، جسے میں نے پوری امت کا امام بنایا، اس نے اپنا خواب پورا کر دکھایا، اس نے اپنی ہر آزمائش پوری کی۔ جی پیارے بھائیوں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اللہ تعالیٰ نے قصے ایسے ہی قرآن میں ایسے ہی شانیں بیان کی ہیں۔ نمازوں میں آپ کو یہی سنایا جاتا ہے بار بار۔ جو نماز میں امام تلاوت کر کے آپ کو سناتا ہے قیام میں، نہ تو امام کو پتہ ہے بدبخت کو کہ وہ کیا سنا رہا ہے، وہ کون سا قصہ ہے، وہ کون سی عبرت ہے جو آپ نے سننی ہے اور آپ نے اس پہ عمل کرنا ہے، اور نہ ہی بدبخت نمازیوں کو پتہ ہوتا ہے کہ امام نے کیا سنایا۔ جی پیارے بھائیوں، آگے آپ بہتر جانتے ہیں میں کیا کہنا چاہتا ہوں، کہ پلیز اپنے بچوں کو بھی اور خود بھی قرآن کو ترجمہ سے پڑھیں۔ یہ سمجھنے کی کتاب ہے، ہل ہل کر رٹا لگانے کے لیے یا پڑھنے کے لیے نہیں ہے۔ فی امان اللہ ہے۔